औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है सूरज ग्रहण की वीडियो के साथ कि ये जो सूरज ग्रहण है आपकी जिंदगी के ऊपर क्या असर डालेगा, मजमूई तौर पर ये कौन सी तब्दीलियां लेकर आ सकता है और कैसे आपके स्टार को मुतासिर करेगा। आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये बहुत सारी तब्दीलियों और 2025 का बल्कि सदियों यानी कि लंबे अरसे के बाद एक ऐसा सूरज ग्रहण है जो आपको पहले से लाशऊरी की सतह की जानिब लेकर जाएगा। आपको चैलेंजेस हो सकते हैं, आपके लिए कुछ रुकावटें आ सकती हैं, आपको दबाव का सामना हो सकता है, आपके बने हुए काम बिगड़ सकते हैं, आपके लिए बहुत सारी चेंजेस हो सकती हैं, मगर इसके बरक्स दूसरी जानिब पे ये आपको बेनिफिट भी दे सकता है, ये आपके लिए समरात भी लेकर आ सकता है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। 21 सितंबर की रात, ये तकरीबन पाकिस्तान में रात का वक्त होगा जब ये ग्रहण लगेगा और इसके बड़े गहरे असरात पड़ते नजर आएंगे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे 3 ज़ोडिकल साइन के ऊपर कि उनके ऊपर ये ग्रहण क्या असरात डालेगा। ये सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज के ऊपर, हुमुल खवातीन व हज़रात के ऊपर। एरीज खवातीन व हज़रात के ऊपर उनकी जॉब से रिलेटेड है, उनकी हेल्थ से रिलेटेड है, कर्ज से रिलेटेड है, रोजमर्रा मामूलात के अंदर तब्दीलियां लेकर आएगा, चेंजिंग्स होती नजर आएंगी क्योंकि इसका जो बराह रास्त ताल्लुक जो है वो आपके छठे घर से है। जब इसका छठे घर से है तो उसमें हो सकता है आपको अपने काम के अंदर ज्यादा बोझ हो और थोड़ा सा आप अपसेट फील करते नजर आए। तो इस दौरान आपको जो है कुछ किसी किस्म के भी तनाज़ात से बचना चाहिए और अपनी काम के ऊपर अपनी तवज्जो को मस्कूरा रखना, नज़्म ज़ब्त की ज़रूरत है। और इस दौरान आपको अपनी सेहत का भी ख़ास तौर पर ख्याल रखना है, चाहे वो खाने की से आदत हों, चाहे वो दूसरी हों, क्योंकि इस दौरान सन जब ग्रहण में होगा, सूरज ग्रहण लगा होगा तो बदहज़मी, बेचैनी, थकावट, ये सारी चीज़ें चेंज होती नज़र आएंगी और आप को थोड़ा सा जो है ना सेहतमंद आदात के ऊपर तवज्जो देनी है। और इस दौरान हो सकता है आपके अखराजात बढ़ सकते हैं, एक्सपेंस बढ़ सकते हैं, हेल्थ के ऊपर भी हो सकता है। मगर इस बात को भी आपने एरीज यकीनी बनाना है कि आप इस वक्त किसी को रकम उधार ना दें, क्योंकि अगर आप किसी को पैसे उधार देते हैं, खास तौर पर मून साइन एरीज, तो उनके लिए माली तनाज़ा जन्म ले सकता है। तो इस दौरान आपके दो हरीफ हैं वो आपको के खिलाफ साजिश भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको चाहिए कि समझदारी से काम लें, अक्लमंदी से काम लें और आप जल्द ही इन मसाइल के ऊपर काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे और इन चैलेंजेस को आसानी से सर्व करके आगे निकल जाएंगे। तो बस कोशिश करें अपने रब से जुड़ें, जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद के चराग को मन में रोशन करें, कामयाबी यकीनन आपका मुकद्दर बनेंगी। दूसरा जो ज़ोडिकल साइन है वो जी टॉरस। टॉरस खवातीन व हज़रात के 5वें घर के अंदर ये ग्रहण है और इस दौरान जो है मोहब्बत, बच्चे, तख्लीकी सलाहियतें आपकी तवज्जो का मरकज बनेंगी। आपको अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर अप एंड डाउन आ सकते हैं, उतार चढ़ाव का सामना हो सकता है और कभी कभी अपनी सलाहियतों को जाहिर करने में भी चैलेंजेस हो सकते हैं। तो यहाँ पे टॉरस खवातीन हज़रात को जो है उनके 5वें घर को ये मुतासर करेगा। तो इस दौरान आप अपने खानदान के अंदर मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो उस दौरान बहुत सारी चेंजिंग्स होती नजर आएंगी। अगर आप मनसूबाबंदी कर रहे थे प्रेगनेंसी के हवाले से तो उसके ऊपर भी चैलेंजेस का सामना होगा और जिनके बच्चे हैं उनके बच्चों के हवाले से भी जो दीगर बातचीत है वो थोड़ा सा आपस में कशीदगी की जानिब जाएगी, तो जिसकी वजह से कुछ परेशानी हो सकती है। तो यहाँ पे जो टॉरस खवातीन हज़रात हैं उन्हें सही रहनुमाई और सब्र और तहम्मुल से अपने मसाइल पर काबू पाना है और आपको क्या सराइयों से बचना है, क्योंकि जो वहम और वसवसे होते हैं और जो क्या सराइयाँ होती हैं वो आपको डैमेज कर सकती हैं, आपके रिलेशंस को डैमेज कर सकती हैं।
کیونکہ کبھی کبھی انسان جلد بازی میں کچھ فیصلے کر لیتا ہے تو وہ فیصلے آپ کے ریلیشنز کو ڈیمیج کر جاتے ہیں۔ اس کے بعد قیاسرائیوں کی مبنی کے اوپر کسی بھی جگہ پہ بڑی انویسٹمنٹ کرنا وہ بھی ٹورس کے لیے جو ہے متاثر کن ہو سکتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو سرمایہ کاری کرتے وقت محفوظ اختیارات کا انتخاب کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ وہاں پہ تمام چیزیں، چاہے وہ پیپر ڈاکومنٹس ہیں، چاہے وہ آپ کی گفتگو ہے، کچھ بھی ہے، تو اس کے اوپر آپ کو تھوڑا سا توجہ دینی چاہیے تاکہ آپ اس دوران غلط فہمیوں سے بچ جائیں، اور آپ کی بات چیت اور اپنے تعلقات کو بھی متوازن رکھنا ہے۔ کوشش کریں اپنے آپ کو نظر بد سے بچائیں، ذکر محمد و آل محمد کے چراغ من میں روشن کریں۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کرم کیا ہے، اللہ پھر بھی کرم کرے گا، مالک کا کرم ہمیشہ بڑا ہے۔ اس کے بعد تیسرا جو زوڈیکل سائن ہے وہ ہے جی جیمنائی۔ جیمنائی خواتین و حضرات کے چوتھے گھر کے اوپر یہ گرہن ہے، اور اس کے اثرات یہ ہو سکتے ہیں کہ خاندانی مسائل، جائیداد کے معاملات ہیں، ماں کی صحت کی جانب توجہ ہے، یہ ساری چیزیں آپ کے لیے اپ اینڈ ڈاؤنس کا شکار ہوں گی۔ یہاں پہ چھوٹے موٹے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ خرید و فروخت کے اندر جیمنائی کو رکاوٹوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تو اس کے دوران آپ کے والدہ کے ساتھ آپ کے ریلیشن جو ہیں وہ کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ان تنازعات کو حل کرنے کے لیے خاص طور پر جیمنائی خواتین و حضرات کو چاہیے کہ افہام و تفہیم کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ اپنی گھریلو معاملات کو صبر اور سمجھ بوجھ کی ضرورت ہے، تاکہ آپ ان تمام مسائل سے بچ سکیں۔ اور اس دوران آپ گھر، گاڑی، ان معاملات کے اوپر، گھر کی رینوویشن، گاڑی کی مینٹیننس، ان چیزوں کے اوپر اخراجات بڑھ سکتے ہیں، لہذا آپ کو ضرورت سے زیادہ اخراجات سے بچنا ہے، اور غیر متوقع مسائل کو قابو پانے کے لیے افہام و تفہیم کے ساتھ، نظم و ضبط کے ساتھ چیزیں کریں، چیزوں کو مینیج کرنے۔ ہو سکتا ہے کسی چیز کو آپ کو سیل آؤٹ بھی کرنا پڑے، تو اگر آپ چیزوں کو نظم و ضبط سے کرتے ہیں، افہام و تفہیم کے ساتھ کرتے ہیں، تو یقیناً آپ ان مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس گرہن کے دوران ہمیں کون سی ریمیڈیز کرنی چاہیے؟ تو اس میں آپ کو جو ہے نماز کسوف کا پڑھنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا، اور اس نماز میں آپ کو چاہیے کہ 2 رکعت نماز باجماعت پڑھیں، یا پھر دونوں رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قرآن کریم کی جو بھی سورہ لمبی آپ کو یاد ہے وہ کثرت سے پڑھیں، اور اس کے بعد قبلہ رخ بیٹھ کر اپنے رب کی بارگاہ میں کثرت سے استغفار کریں۔ اس دوران آپ اگر کوئی خیرات کرتے ہیں، اس میں آپ گندم کو صدقہ کر سکتے ہیں، گھی کو صدقہ کر سکتے ہیں، سنہری رنگ کے کپڑے کو صدقہ کر سکتے ہیں، کیلے وغیرہ، فروٹس میں دیکھا جائے تو یلو فروٹس وغیرہ جو ہیں وہ آپ صدقہ کر سکتے ہیں، تاکہ سورج گرہن کے نحس اثرات سے بچا جائے۔ اور اس دوران جتنے بھی صدقہ و خیرات کیے جائیں وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ اور اس کے بعد جو خواتین ہیں، خاص طور پر خواتین کو احتیاط کرنی چاہیے، جب گرہن لگا ہو تو اس دوران اس کی جو شعائیں ہیں، اس کی جو ریفلیکشنز ہیں، اس سے بچیں، اور گھر کے اندر کثرت سے استغفار کریں، ذکر محمد و آل محمد کا چراغ من میں روشن کریں۔ انشاءاللہ تعالی مالک نے کرم کیا، مالک پھر بھی کرم کرے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور آپ کو چاہیے کہ اپنے گھر کے اندر اسماء پینتن پاک ضرور بیسا کریں۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔